brief introductions. So now let's move to the main topic. Okay, so the topic which we will discuss today, that is adjective and degrees of comparison of adjective. So let's move the okay, adjective. अच्छा, एडजेक्टिव को समझने के लिए ठीक है ना, आप सबसे पहले आप लोगों ने नाउन और प्रोनाउन को समझना है, और आई होप सो कि नाउन और प्रोनाउन हर किसी को इसके बारे में पता है. ठीक है, तो एडजेक्टिव हमारे साथ क्या है, आर वर्ड्स दैट डिस्क्राइब अ नाउन और प्रोनाउन. तो एडजेक्टिव हमारे साथ ऐसी वर्ड्स होते हैं जो कि नाउन और प्रोनाउन के बारे में मजीद इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, उसको डिस्क्राइब करते हैं, उसके बारे में हमें मालूमात फराहम करते हैं. ठीक है, तो हमारे साथ नाउन क्या होता है, नाउन हमारे साथ कोई भी चीज होती है, कोई भी शख्स होती है, ठीक है ना, कोई भी जगह होती है, उसके बारे में क्या करते हैं, एडजेक्टिव में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है. ठीक है, तो ये हमारे साथ क्या एडजेक्टिव की सिंपल डिफिनेशन है. ठीक है, अभी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ जाते हैं. अब इसको हम उसकी 3 एग्जाम्पल देखते हैं जिससे हमें तकरीबन जो है ना मजीद अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी. ठीक है, जैसे है द पेन इन पेंसिल, द पेंसिल इज लॉन्ग, पेंसिल जो है वो लंबा है. The marker is longer than the pencil, and the third one is the ruler is the longest among the three. तो हम देख सकते हैं हमारे साथ 3 सेंटेंसेस हैं, उसमें जो है ना तकरीबन 3 किस्म के हमारे साथ एडजेक्टिव यूज हुए हैं, जैसे लॉन्ग, लॉन्गर एंड लॉन्गेस्ट. अब ये क्या माजरा है, इसको समझने के लिए हमने आगे जाना है, और उसको समझने के लिए क्या करना है, डिग्रीज को समझना है कि हमारे साथ जो हर एडजेक्टिव है उसकी कम से कम 3 किस्म की उसकी डिग्रीज होती है, और डिग्रीज हमें बताती हैं कि किस एडजेक्टिव की कितनी इंटेंसिटी होती है. हम ठीक है ना, तो डिग्री हमें क्या बताती है, इंटेंसिटी ऑफ एडजेक्टिव के बारे में बताती हैं. और हमारे साथ जो डिग्रीज हैं हमारे साथ 3 किस्म के हैं. एक पहला हमारे साथ है पॉजिटिव डिग्री, दूसरा हमारे साथ है कंपैरेटिव डिग्री, और तीसरा हमारे साथ है सुपरलेटिव डिग्री. तो हम 1 बाय 1 इसको हम क्या करते हैं, पढ़ते हैं. ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं पॉजिटिव डिग्री. अब पॉजिटिव डिग्री हमारे साथ क्या है, द पॉजिटिव डिग्री ऑफ अ कंपैरिजन इज यूज्ड टू स्टेट द क्वालिटी ऑफ अ पर्सन और अ थिंग विदाउट कंपेयरिंग इट विद अदर पर्सन और थिंग्स. द फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव इज नॉट चेंज. ठीक है, तो पॉजिटिव डिग्री हमारे साथ क्या है, एक सिंपल सेंटेंस, एक सिंपल थॉट है. ठीक है ना, अगर हम नाउन के बारे में सिंपल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें, ठीक है ना, अगर मतलब उसकी हम अच्छाई है, बुराई है, ठीक है, उसकी जो क्वालिटी है, जो ट्रेट है, उसके बारे में सिंपल बात करते हैं. जैसे देखो हमारे साथ है लॉन्ग, क्वाइट, एक्सपेंसिव, यंग. अब देखो हमारे साथ ये ऐसे एडजेक्टिव हैं जिसमें हम किसी दूसरी चीज के साथ कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं, हम सिंपल जो नाउन है उसकी हम सिर्फ क्वालिटी बयान कर रहे हैं. ठीक है ना, जैसे अगर मैं कहूँ कि ही इज अ बॉय, ठीक है, तो बॉय हमारे साथ क्या है, नाउन है. तो इससे पहले हम जो है ना मुख्तलिफ किस्म की जो है ना एडजेक्टिव यूज कर सकते हैं. ही इज जो है ना ब्रेव बॉय, ही इज अ यंग बॉय, ही इज जो है ना ब्यूटीफुल बॉय, इज अ स्मार्ट बॉय, ही इज अ स्मॉल टॉल शॉर्ट बॉय. तो हम डिफरेंट किस्म के एडजेक्टिव इस्तेमाल करते हैं कि हमारे साथ पॉजिटिव है, क्योंकि हम किसी तरह की भी कोई कंपैरिजन हम इससे एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं. अब दूसरा हमारे साथ है कंपैरेटिव डिग्री. ठीक है, जैसे नाम की इज़ार है कंपैरेटिव, जिससे हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं. तो कंपैरेटिव डिग्री हमारे साथ क्या है, द कंपैरेटिव डिग्री ऑफ कंपैरिजन इज यूज्ड व्हेन टू पर्सन्स और थिंग्स आर बीइंग कंपेयर्ड. It expresses that a quality is present to a greater or lesser degree in one of the two persons or things being compared. तो कंपेरेटिव डिग्री में हम क्या करते हैं, जब हम जो है ना नाउन, किसी 2 नाउन के दरमियान जो है ना कंपैरिजन करते हैं. ठीक है ना, हम कहते हैं कि यार ये जो है ना ये चीज है वो दूसरी चीज से बेहतर है या वर्स्ट है. ठीक है ना, हम क्या करते हैं, किसी 2 चीजों के दरमियान जब हम कंपैरिजन करें उसको हम क्या करते हैं, उसको कंपैरेटिव डिग्री कहते हैं. ठीक है, अब एग्जांपल है, ठीक है ना, तो कंपैरेटिव डिग्री की हम बनाते किस तरह से हैं. ठीक है, अब इसकी कंपैरेटिव डिग्री अगर हमारे साथ जो नाउन है वो 1 सिलेबल है, ठीक है ना, तो उसके हम कंपैरेटिव डिग्री में आखिर में लगाएंगे ER. ठीक है, और अगर हमारे साथ के ऐसे सिलेबल्स हैं जो कि मतलब 2 है या 2 से ज्यादा सिलेबल्स का एक वर्ड है जो नाउन है, तो हम क्या करते हैं, उससे जो एडजेक्टिव इस्तेमाल करते हैं, हम मोर लगाते हैं या लेस लगा, जैसे ब्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल. ठीक है, इंटेलिजेंट, मोर इंटेलिजेंट, क्योंकि इसमें जो है ना 1 सिलेबल है, इसमें 2 सिलेबल इस्तेमाल हो रहे हैं. ठीक है, अब इसके कुछ एग्जांपल देख सकते हैं. ठीक है, पॉजिटिव कंपैरेटिव. अब देखो लॉन्ग, अब इस कंपैरिजन जो है इसमें 1 सिलेबल वर्ड है, तो अब क्या करते हैं, आखिर में सिर्फ ER का इसमें इजाफा करते हैं, तो लॉन्ग, लॉन्गर. अब क्वाइट, ठीक है ना, क्वाइट 2 सिलेबल्स है, तो हम क्या कहते हैं, इससे कंपैरेटिव जब हम इसके बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, मोर क्वाइट.
یا لیس کوائٹ, ٹھیک ہے نا, دونوں کہہ سکتے ہیں. اب ایکسپینسو 3 syllables ورڈ ہے, تو ہم اس میں یوز کریں گے لیس ایکسپینسو, ٹھیک ہے. اب ینگ 1 syllable ورڈ ہے, تو ہم سمپل کہہ سکتے ہیں کہ ینگر, ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں سپرلیٹیو ڈگری کی طرف کہ سپرلیٹیو ڈگری ہمارے ساتھ کیا چیز ہے, کیا بلا ہے, ٹھیک ہے. تو سپرلیٹیو ڈگری کی ہے ہمارے ساتھ, سپرلیٹیو ڈگری آف کمپیریزن از یوزڈ ان کمپیئرنگ 3 or more persons or things. It expresses that a quality is possessed to the greatest or least degree by one of the person or things included in the comparison. دیکھو جیسے نام سے جا رہے ہیں سپرلیٹیو مطلب سپر ڈوپر, ٹھیک ہے نا. اور مطلب جب ہم کیا کرتے ہیں کوئی چیزوں کے درمیان ہم کمپیریزن شو کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اسے ہم بتاتے ہیں اس میں کچھ ایک چیز کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ سب سے بیسٹ ہے, ٹھیک ہے نا. دیکھو یہ یاد رکھنا ہے کہ کمپیریٹیو اور سپرلیٹیو میں خاص فرق یہ ہے کہ کمپیریٹیو میں ہم صرف 2 ناؤنس کے درمیان کیا کرتے ہیں, کمپیریزن شو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن سپرلیٹیو میں ہمارے ساتھ 2 سے زیادہ چیزیں ہو سکتی ہیں جس کے درمیان ہم کو کمپیریزن کرتے ہیں, اور جو اس میں سب سے بیسٹ ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے, ٹھیک ہے. اب اس کو ہم ذرا بناتے کس طرح, کی فارمیشن کس طرح سے ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ٹو فارم دا سپرلیٹیو ڈگری EST از ایڈڈ ٹو 1 syllable ایڈجیکٹیو. اگر ہمارے ساتھ 1 syllable ایڈجیکٹیو ہے تو ہم اس کے آخر میں صرف EST لگاتے ہیں. لیکن ہمارے ساتھ ایسے سپرلیٹیو ایسے ہمارے ساتھ ایڈجیکٹیو ہیں جس میں 2 یا 2 سے زیادہ سیلیبلز آ سکتے ہیں, تو اس کو ہم کیا کریں گے, جب اس کو ہم سپرلیٹیو بنائیں گے تو اس کے آخر میں ہم کیا, اس سے پہلے ہم جو ہے لگائیں گے مور یا موسٹ, ٹھیک ہے نا, موسٹ اور لیسٹ یہ لگائیں گے, ٹھیک ہے. having 3 or more syllables with 2 syllables adjectives EST or the word most is used, ٹھیک ہے. اب اس کے ہم ایگزامپل دیکھتے ہیں. اب دیکھو پوزیٹیو کمپیریٹیو سپرلیٹیو تینوں آ گئے ہیں, ابھی ہم سمجھنے آسانی ہوگی. تو لانگ ہے ہمارے ساتھ پوزیٹیو ڈگری ہے, لانگ, لانگر اینڈ لانگیسٹ, کیونکہ جو ہے نا 1 syllable ایڈجیکٹیو ہے تو اس میں جو ہے صرف اور EST کا اضافہ کریں گے. اب کوائٹ, مور کوائٹ, موسٹ کوائٹ, ٹھیک ہے. سپرلیٹیو میں کیا لگایا, موسٹ لگایا. کمپیریٹیو میں مور تھا اور سپرلیٹیو میں ہم نے موسٹ لگا دیا. اب ایکسپینسو, ٹھیک ہے نا, ہمارے 3 syllables ہیں, تو کمپیریٹیو میں ہم جب بنائیں گے اس میں ہمارے ساتھ ہوگا لیس ایکسپینسو, اور جب سپرلیٹیو اس کو ہم بنائیں گے تو لیسٹ ایکسپینسو. اب ینگ, ینگر اینڈ ینگیسٹ. مزید ایگزامپل دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ مزید انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہو جائے. اب بگ, بگر, بگیسٹ, شائن, شائنر, شائنیسٹ, ٹھیک ہے نا. کمپیریٹیو میں کیا ER کا اضافہ کر رہے ہیں اور سپرلیٹیو میں EST کا لگا رہے ہیں. اب ہیوی, ہیویئر اینڈ ہیویسٹ, سمپل, سمپلر اینڈ سمپلیسٹ. اب مزید ایگزامپل دیکھتے ہیں جس میں مطلب 2 syllables یا 2 or more syllables کا ایک ایڈجیکٹیو ہے. نیوٹریشیس, سو مور نیوٹریشیس اینڈ موسٹ نیوٹریشیس. ڈیلیشیس, اب کمپیریٹیو ہوں جب ہم بنائیں گے تو ہم کہیں کہ لیس ڈیلیشیس, اور جب اس کا سپرلیٹیو بنائیں گے تو ہم کہیں کہ لیسٹ ڈیلیشیس. اب موڈیسٹ, مور موڈیسٹ اینڈ موسٹ موڈیسٹ. ریسپیکٹفل, مور ریسپیکٹفل اینڈ موسٹ ریسپیکٹفل, ٹھیک ہے. اب سویٹ کی دیکھیں کہ سویٹ, سویٹ, سویٹر اینڈ سویٹر. پریٹی, پریٹی, پریٹیئر اینڈ پریٹیسٹ. اسٹڈیشیس, مور اسٹڈیشیس, لیس اسٹڈیشیس, دونوں کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن پہ. اگر جب اس کا ہم سپرلیٹیو بنائیں گے تو ہمارے ساتھ موسٹ اور لیسٹ کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اب بیوٹیفل, مور بیوٹیفل, لیس بیوٹیفل, اور موسٹ اور لیسٹ بیوٹیفل, ٹھیک ہے. اب ایسے تو کچھ ہمارے ساتھ ارریلیگل آبجیکٹو جس کی کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں بنا کے, کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے جس کو ہم سمپلی بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے گڈ, بیٹر اینڈ بیسٹ, بیڈ, ورسٹ اینڈ ورسٹ. مینی, مچ کا سو کمپیریٹیو بنتا ہے مور, اور سپرلیٹیو کا بنتا ہے موسٹ, اور لٹل, لیس, لیسٹ. تو ہمارے ساتھ کیا ارریلیگل ایڈجیکٹیو کا ہے, ٹھیک ہے. اچھا جی, آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی. اب اس سے ہم تھوڑی سی کچھ 4-5 سینٹینس کی اس کو ہم ایکسرسائز کرتے ہیں تاکہ ہمیں مزید سمجھ آ جائے, ٹھیک ہے. ایک ٹیبل دیا ہوگا, اس میں جو ہے نا ایک ورڈ مسنگ ہوگا, وہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے, ٹھیک ہے. اب پہلا سینٹینس ہے, اب جو پہلا جو ایڈجیکٹیو ہے اس تینوں دیے, اس میں جو ہے نا ایک مسنگ ہے, تو پوزیٹیو, کمپیریٹیو آپ لوگوں کو مینشن ہے, اور سپرلیٹیو آپ لوگوں نے خود بنانا ہے. تو برائٹ, برائٹر اینڈ ڈیش, تو آپ لوگوں نے خود بنانا ہے. جیسے چلو میں پہلے بتا دیتا ہوں کہ برائٹ, برائٹر, برائٹیسٹ, اور اس کی دوسرا ہے پوزیٹیو, کائنڈ, ڈیش اینڈ کائنڈیسٹ. 3 پوزیٹیو, پوزیٹیو میں آتے ہیں بولڈ, بولڈر اینڈ ڈیش, سپرلیٹیو آپ لوگوں نے خود کرنا ہے, ٹھیک ہے. اب ہے 4 نمبر پہ ہے کولڈ, ڈیش, کولڈیسٹ. اینڈ نمبر 5 پوزیٹیو,
میں پوزیٹیو کا جو بلینک ہے ٹھیک ہے نا وہ خانے وہ بلینک ہے تو آپ لوگوں نے خود کرنا ہے. تو کلیورر اینڈ کلیورسٹ اس طرح کی کافی ایگزامپل میرے ساتھ اور بھی ہیں لیکن ٹھیک ہے 5 ہے تو یہ آپ لوگوں کے لیے کافی ہیں, آپ لوگوں نے خود کرنے ہیں. تو یہ میری پروڈکشن بھی جو ہے نا دیٹس آل اباؤٹ مائی ٹاپک اینڈ امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی اینڈ تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.